अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ज़ुबान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज ना करे। और मैं जो खास अमल आपके लिए लेके आया हूँ, ये उन लोगों के लिए खास तौर पे बहुत अहम है जो किसी खास जगह शादी की ख्वाहिश रखते हैं। 7 दिन का ये अमल है, इसको जैसे तरीका बताऊं वैसे कर लें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात ख्वाहिश पूरी करेगी। तो सबसे पहले जो हर वीडियो में गुजारिश करता हूँ कि इस चैनल पे हर मकसद के लिए मुजरब तवीज़ात वज़ायफ मौजूद है, इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें ताकि आपके सामने वो तवीज़ात और वज़ायफ आसानी से आ जाए करें। जैसे ही आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं, यूट्यूब वाले खुद ब खुद आपके सामने वो तवीज़ात और वज़ायफ लाना शुरू कर देते हैं जिनसे बहुत लोगों को बल्कि सबसे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हुआ होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो वीडियो देखी होती है लोगों ने वो खुद ब खुद सामने आ जाती है और नई वीडियोस भी मिलना शुरू हो जाती हैं, इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें। आज इस वीडियो में जो मैं अमल बताने लगा हूँ, जैसे मैंने बताया है, बहुत खास है। दोबारा बता रहा हूँ, इसको एक दफ़ा करना ज़रूर है। नियत करनी है सबसे पहले, इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की किसी को ज़रूरत नहीं है। नियत यही करनी है जब शुरू जिस दिन करने लगे कि मैं फला इंसान से शादी करना चाहता हूँ, अल्लाह मेरी जायज़ हाजत को पूरा फरमाए। ये दुआ करनी है। उस इंसान का नाम आपने ले लेना है और ये दुआ करनी है। जैसे ही आप इसको शुरू करेंगे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह फायदा होगा। करना ये है कि सबसे पहले जिस दिन शुरू करना हो, अपने पास कोई बीती चीज रखनी है, उस पे 3 मरतबा अल्हम्द शरीफ यानी सूरह फातिहा जो है वो आपने पढ़ लेनी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन इस तरह पढ़ते हुए वलद्दालिन आमीन यहाँ तक आना है। 3 दफा इसे पढ़ना है। पढ़ के मीठी चीज पे दम कर देना। जिस दिन शुरू कर रहे हैं उस दिन का बता रहा हूँ, शुरू किसी दिन भी कर सकते हैं लेकिन बेहतर दिन इसके लिए जुमेरात का है। आम दिनों में भी शुरू करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह इससे बहुत फायदा होता है, बहुत ज्यादा। आप सोच भी नहीं सकते कि इससे ये अमल आज तक जिसने भी किया है अल्हम्दुलिल्लाह उसे फायदा हुआ है। तो आपने इस तरह इसे जो है वो शुरू कर लेना है अल्लाह का नाम लेके। मीठी चीज जो है वो किसी भी इंसान को खिला दें, चाहे थोड़ी सी हो। बाज लोग ये भी सवाल करते हैं चीनी पे किया जा सकता है। देखें, बेहतर होता है चीनी के अलावा चावल थोड़े से पका लिए जाएं या कुछ बाजार से मिठाई मंगा ली जाए या टॉफियां होती हैं उस पे चलें कर लें, इतना तो इंसान कर सकता है। चीनी पे भी कर सकते हैं लेकिन बेहतर होता है कुछ चीज किसी को खिलाई जाए और किसी ऐसी चीज पे किया जाए जो आम तौर पे खाई जाती हो। चीनी जो है वो आम तौर पे खाई नहीं जाती, ये एक जैसे कहा जाता है खाने के लवाज़मात में से है। इसको खाने में डाला जाता है तो खाना मीठा हो जाता है। खाना खाने की तैयारी में इस्तेमाल जिसे कहा जा सकता है। ज्यादातर चीनी की जाती है जिस चीज को जैसे हम न्यास करते हैं या कोई ऐसी तो बड़ा वगैरह मानता जाता है या कोई भी इस तरह की चीज, तो चीनी नहीं कभी बांधी जाती। तो बेहतर होता है कि ऐसी चीज बना के या बाजार से ला के वो अगर 10 रुपए की भी डाले हैं तो उस पे अगर पढ़ के आप 3 दफा पढ़ना है और आपने बांध देनी है। उसके बाद ये करना है कि मौलिद की नमाज हो, मौलिद की नमाज के बाद या अल्लाह या मुसब्बबुल अस्बाब ये बैठ के पढ़ना शुरू करते हैं नमाज मगरिब के बाद। जिस दिन आपने सुबह किसी वक्त दी सूरह फातिहा वाला अमल मुकम्मल कर लिया, या अल्लाह या मुसब्बबुल अस्बाब ये पढ़ते जाना है।
1111 مرتبہ اسے پڑھنا ہے۔ مشکل نہیں ہے، تو آپ جب پڑھنے بیٹھیں گے یہ 5-10 منٹ لگیں گے۔ اس کے بعد آپ نے اگلے دن آ جانا ہے۔ اگلے دن سورہ فاتحہ والعمل روپنا ہے، اور نماز عشاء کے بعد، نماز عشاء جب ہو جائے اس کے بعد یا اللہ یا مسبب الاسباب، اور یہاں پہ ایک چیز وضاحت کر دوں کہ تنہائی میں بیٹھ کے یہ عمل کریں، کسی کے سامنے کسی کو بتا کے ناپاکی میں نہیں کرنا۔ عورتیں ایسے دنوں میں نہ شروع کریں جب ناپاکی آنے کا اندیشہ ہو، اگر آ جائے تو عمل روک دیں، یہ اس میں طرز والا عمل نہیں ہے۔ آپ نے دوبارہ جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اس دفعہ آپ نے 911 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلے 1111 مرتبہ صاحب، اب 911 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اگلے دن دوبارہ آنا ہے، اور اس کے بعد جب آپ 911 مرتبہ پہلے پڑھیں گے تو اس کے بعد دعا ضرور کرنی ہے اپنے آپ میں، جہاں شادی کرنا چاہتے ہیں۔ ذکر کسی سے نہ کریں، اس درمیان بات چیت نہ کریں، تنہائی میں بیٹھ کے کریں، زیادہ فائدہ ہوگا۔ تیسرا دن آ جائے، اسی طرح نماز فجر کے وقت بھی جانا ہے آپ نے۔ 911 مرتبہ آپ نے پہلے پڑھا تھا اس کو، اب آپ نے اس کو نماز فجر کے بعد، ٹھیک ہے، نماز فجر پہ اب آپ نے آ جانا، نماز فجر ادا کریں، اس کے بعد یا اللہ یا مسبب الاسباب کو 711 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دلوں کو ذرا سمجھ کے روک کے ویڈیو آرام سے دیکھ کے پھر کریں گے، پھر آپ کو سمجھ آئے گی زیادہ بہتر۔ اس طرح ہو سکتا ہے آپ کو سمجھ نہ آ رہی ہو۔ اگلے دن آپ نے نماز ظہر پہ آ جانا ہے۔ نماز ظہر کے بعد آپ نے اس کو 511 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تنہائی میں بیٹھ کے دوبارہ کہہ رہا ہوں پڑھنا ہے، کسی کو بتا کے نہیں، یہ عمل پڑھنا فائدہ ہو جائے پھر بھی نہیں بتانا کہ میں یہ عمل کر رہا تھا یا کر رہی تھی تو معاملات بہتر ہوئے ہیں۔ آپ ایسے بتا سکتے ہیں یہ وظیفہ کریں، اچھا بتا کے نہیں کرنا تو اثر نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ نے نماز عصر کے بعد سے 511 مرتبہ آپ نے نماز ظہر کے بعد کیا تھا، اب آپ نے اس کو 311 مرتبہ پہ آ جانا ہے، یعنی درمیان میں سے کم ہوتے جائیں گے۔ 311 مرتبہ پڑھنا ہے اور دعا کرنی ہے۔ تنہائی میں بیٹھ کے دوبارہ کہہ رہا ہوں کریں، کیونکہ اس میں اس چیز کا بہت ہی خیال رکھنا ہے، بہت زیادہ تنہائی کا۔ اب آپ نے دن آ گیا ہے چھٹا، اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ 100 مرتبہ صبح کے وقت فجر کے بعد اور 100 مرتبہ عشاء کے بعد آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور دونوں مرتبہ دعا کرنی ہے۔ نماز ادا کریں، اس کے بعد دعا کریں، اور جب 7واں دن ہو، ہر نماز کے بعد 111 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے اور دعا کرنی ہے۔ اور کوئی بھی میٹھی چیز مار دینی ہے، جیسے پہلے دن باندھ دی تھی 3 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور باندھ دیں، کسی کو کھلا دیں، بس 10 روپے کی ٹافیاں منگوا دیں، کھلا دیں، اتنا کر دیا کریں۔ چینی کا جب کہا جائے تو پھر چینی پہ کیا کریں۔ بعض لوگ چینی کا کہنا شروع کر دیتے ہیں، میٹھے کا کہیں کہ وہ چینی کا کہتے ہیں۔ ہر چیز میں وہ اپنی مرضی ہوتی ہے، بعد میں تیسرے دن میسیج آ جاتا ہے کمنٹس میں کہ جی فائدہ کوئی نہیں ہوا۔ اس لیے کہتا ہوں سوال جواب والی ویڈیو ضرور دیکھا کریں، بس یہ مکمل ہو جائے گا عمل اس طرح۔ انشاءاللہ اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے جواب دیے ہوتے ہیں کمنٹس پا لیا کریں، اور کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے کمنٹس میں ضرور بتایا کریں تاکہ اس ویڈیو بنا کے دے سکوں۔ فائدہ ہو بتائیں، نہ فائدہ ہو پھر بھی بتایا کریں۔ اور اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کوئی بھی اکاؤنٹ دیکھا کریں، سمجھ جایا کریں کہ وہ نقلی اکاؤنٹ آج تک اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ فیس بک وغیرہ یا کہیں پہ بھی نہیں بنایا گیا۔ ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کیا کریں۔ باقی لفظ فرمائے، لسا پہ رحم فرمائے، سب کی دیکھ کو پورا فرمایا۔